अस्सलाम वालेकुम जी। मैं इसाराना और मेरा सलाम कबूल कीजिएगा। ये मेरा पहला वीलॉग है इसाराना के लिए, ऑफिशियल के लिए। तो पाकिस्तान के सहाफ़ियों के लिए ज़िंदगी बड़ी मुश्किल में होती है। वो कभी उनकी ज़बान बंद कर दी जाती है, कभी उन जिन चैनल्स पे वो काम कर रहे होते हैं वहाँ से उन्हें निकाल दिया जाता है, कभी-कभी चैनल्स भी बंद कर दिए जाते हैं। तो बेहतर तरीका ये है कि मैं आपसे बराह रास्त गुफ्तगू कर लूँ और वीलॉग्स के ज़रिए बात कर लूँ। आज मैंने आपसे दो इम्पोर्टेंट इश्यूज़ पे बात करनी है कि आने वाले दिन 23 मार्च तक पाकिस्तान में क्या होने जा रहा है, और दूसरा ये कि क्या पीटीआई के अंदर इस्टेब्लिशमेंट अपने लोगों को बिठाने में कामयाब हो गई है, और अगर हो गई है तो वो क्या करने जा रही है। ये दो बड़े इम्पोर्टेंट इशू हैं जिस पे मैंने आपसे बात करनी थी। देखें, जो 9 मई का वाक़या है वो अभी तक इस हवाले से तो उस पे कोई वो नहीं हो सकी कि जो उसमें लोग शरीक थे उनके खिलाफ सबूत सामने आ जाएँ और उनको सज़ाएँ मिल जाएँ। लेकिन अंदिया यही दिया जा रहा था सॉरी, कि 9 मई के मुलज़िमों को अब जल्द सज़ाएँ मिलेंगी। इस हवाले से मुख्तलिफ रास्ते बनते रहे, कभी अदालतों में गए, कभी फौजी अदालतों में गए, लेकिन मामला आगे नहीं बढ़ रहा था। लेकिन अब ये तय किया जा चुका है कि जो 9 मई में जितने भी लोग हैं, जो मुलविस हैं, उनको ना सिर्फ ये कि फौरी तौर पे कटहरे में लाया जाए बल्कि सजाएं भी दी जाए। इनका नतीजा क्या निकलेगा इस पे भी मैं बात करूंगा। आपको पता है कि केपीके के वजीर आला को तो अदालतों ने तलब कर लिया, नाकाबिल ज़मानत वारंट भी उनके जारी हो गए। 12 और सियासतदान भी शामिल है, पीटीआई की बड़ी लीडरशिप उसमें शामिल है, जिसका मतलब ये है कि ये लोग तो डिटरमेंट हो गए और ये अदालतों में पेश हो गए। इस्टेब्लिशमेंट बड़े अरसे से ये बात बड़े वाज़े अंदाज में कह रही है कि जो 9 मई में लोग मुलविस हैं उनको माफ़ी नहीं मिलेगी। दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने भी जो 9 मई के नामजद मुलजिम है उन लोगों को ही पार्लियामेंट्स में आगे बढ़ाया है। मिसाल के तौर पे केपीके में वजीर आला जिन्हें बनाया गया वो 9 मई के नामजद मुलजिम है। पंजाब असम्बली में मियां असलम इकबाल साहब को वजारत उज़्मा के वजारत आला के लिए उम्मीदवार नामजद किया गया, लेकिन उन्हें अभी तक हल्फ नहीं उठाने दिया गया, जिसके बाद चेंज किया गया और राना साहब को आफ्ताब साहब को लाया गया सामने। अब जो कायदे हज़ब इख्तिलाफ पंजाब असम्बली का है वो भी तब्दील किया जा रहा है, क्योंकि असलम इकबाल साहब तो पार्लियामेंट में नहीं पहुंच सकते। अगर वो पहुंचेंगे तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस सारी सूरत हाल में एक खौफनाक चीज़ जो सामने आ रही है वो ये कि क्या पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट में एक नया तसादुम होने जा रहा है, और दोनों जानिब से सब बंदी की जा रही है। अभी हाल ही में जो वज़ीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब, उनका इंतखाब भी इसलिए किया गया कि पंजाब में उन्होंने माजी में जिस तरह पीटीआई के को टैकल किया, घरों में घुस के जिस तरह कहा, ख़वातीन के साथ जो कुछ भी हुआ, जिस तरह गिरफ्तारियाँ हुई, जिस तरह पुलिस ने अपना किरदार अदा किया, तो अगर अब इस बार फिर इस तरह की टकराव की सूरत हाल होती है तो वज़ीर दाखिला साहब मैदान में मौजूद हैं, और वो दबे दबे लफ्ज़ों में ये भी कह चुके हैं कि 9 मई के जो मुलजिम हैं उनको कड़ी सज़ाएँ मिलेगी। मेरी इत्तलात ये हैं कि 9 मई के मुलजिमों को कम अज़ कम उम्र कैद की सज़ा हो सकती है। यानी इतना जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इस मामले में संजीदगी का मुजाहरा कर रही है, जबकि बीच में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दोनों जानिब से आग ठंडी करने की कोशिश कर रहे हैं और ये बावर करा रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के फेडरेशन को इत्तेहाद की ज़रूरत है, ना कि तसादुम की ज़रूरत है। अब ये जो बीच में लोग शामिल हैं ये किस हद तक कामयाब होते हैं ये तो देखा जाएगा, क्योंकि अब इमरान खान से जो डिमांड की जा रही है वो ये कि वो इन इंतखाबात को न सिर्फ तस्लीम कर लें बनी गाला शिफ्ट हो जाएं, बल्कि खामोशी इख्तियार कर लें और एक खामोश सियासत से अलहदगी का ऐलान कर दें। तो इमरान खान इस बात पे बिल्कुल तैयार नहीं है। उन्हें बारहा इस बात की ऑफ़र की जा चुकी है, लेकिन वो हर दफ़ा इस बात को रद्द कर देते हैं। अब सूरत हाल ये है कि एक जानिब रियासत है, इस्टेब्लिशमेंट है जो 9 मई के मुलजिमों को माफ़ नहीं करना चाह रही, दूसरी तरफ इमरान खान है जिन्होंने अपने तमाम कलीदी, अब ये सेनेट के जो टिकट्स भी उन्होंने जारी की हैं, वो भी वो लोग हैं जो 9 मई के मुलजिम हैं। तो ऐसा लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान 9 मई के ऊपर एक तसादुम जो है वो सामने खड़ा है, और इमरान खान
یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے کہ انہیں سیاست سے علیحدہ کر دیا جائے. وہ دبنگ انداز میں کھڑے ہیں، بلکہ ان کی ہمشیرہ کا تو یہاں تک کہنا علیمہ صاحبہ کا کہ ان کی جان کو بھی خطرہ ہے. اور یہاں پہ جو دوسری چیز ہے وہ یہ کہ جو پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ ہے وہ کتنی مخلص ہے عمران خان کے ساتھ. تو دلچسپ بات یہ ہے کہ میں آپ کو اطلاع اس پروگرام میں دے رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کے موجودہ اس پلیٹ فارم پہ بھی ایک فارورڈ بلاک بنایا جا چکا ہے جو وقت آنے کے اوپر سامنے آ جائے گا، اور اس میں کچھ ایسے چہرے بھی ہوں گے جنہیں آپ دیکھ کے حیران ہو جائیں گے، جن سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی تھی کہ وہ عمران خان کو اس موقع پہ اکیلا چھوڑیں گے. پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں دانستہ کنفیوژن بھی پھیلائی جا رہی ہے، تصادم کی فضا بھی پیدا کی جا رہی ہے. عرفان مروت صاحب جو ہیں وہ اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد لے کے علیحدہ چل رہے ہیں، اور ان کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ پارٹی رولز کی، وہ پارٹی پالیسیز کی جو ہے وہ وائلیشن کر رہے ہیں. دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے مختلف کوارٹرز کے اندر تعلقات بھی ہیں، یہی وجہ ہے کہ انہیں کھل کھیلنے کا بھی موقع فراہم کیا جا رہا ہے. گوہر خان صاحب ہوں اور باقی جو لوگ ہیں وہ گو اس بات کا کھلا اعلان نہیں کر رہے، لیکن وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مروت صاحب کے ایکٹ سے پی ٹی آئی کے کاز کو نقصان پہنچ رہا ہے. حالانکہ مروت صاحب جو باتیں کر رہے ہیں ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ اگر دیکھا جائے تو یہ تو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی نے دانستہ ایسی گڑبڑ کی کہ پی ٹی آئی کسی ایسی جماعت کے ساتھ الحاق نہیں کر سکی جس کا پارلیمنٹ میں وجود تھا. تاکہ یہ بات ان کا پارلیمنٹ میں وجود ہوتا، پارلیمانی پارٹی رجسٹر ہوتی تو شاید کچھ اور ہوتا، لیکن شاید ریاست تب بھی ان کو وہ گنجائش نہ دیتی. تو یہ تو چاہے وہ کسی سے بھی وہ کرتے انہیں اسی طرح کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا. لیکن موجودہ حالات میں جو صورتحال آپ کے سامنے ہے اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سنی کونسل جو ہیں صاحبزادہ صاحب جو ہیں وہ کسی موقع پہ آ کے کوئی ایسا بم نہ پھوڑ دیں جس سے یہ اتحاد نہ صرف چکنا چور ہو جائے بلکہ پی ٹی آئی کو اپنا وجود برقرار رکھنے کے لیے بڑی کوشش کرنی پڑے. یہ دو چیزیں میں ابھی ارلی آپ کو بتا رہا ہوں کہ سنی اتحاد کونسل کے جو سربراہ ہیں وہ بھی کسی وقت پہ آ کے کوئی ایسی بات کر سکتے ہیں جس سے یہ اتحاد خطرے میں پڑ جائے. مروت صاحب اپنے 1 پوائنٹ ایجنڈے کے اوپر کام کر رہے ہیں جس سے پارٹی کو نقصان پہنچ رہا ہے. گوہر صاحب کو پوری کوشش کر رہے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم پارلیمانی سیاست کریں گے اور اس پارلیمانی سیاست میں ساتھ چلیں گے. یہ اسٹریٹجی بھی غالباً پی ٹی آئی کی ہے کہ وہ ایک طرف لڑائی اور تصادم ایک سٹینڈنگ اپنی برقرار رکھیں، دوسری طرف جو ہے وہ کوشش کریں کہ انہی کوارٹرز میں سے وہ اپنا جو پارلیمانی سسٹم ہے اس کو لے کے آگے بڑھتے رہیں. لیکن یہ مجھے لگتا ہے کہ ممکن نہیں ہوگا کیونکہ پارلیمنٹ میں آزاد ارکان کی ایک بہت بڑی تعداد آلریڈی کہیں کمٹ کر چکی ہے جو پہلے سے کمیٹڈ تھے، اور وہ ایک فارورڈ بلاک جو ہے وہ لے کے آ رہے ہیں. اور یہ آنے والے چند دنوں میں جو ایسے ہی 9 مئی کے ملزموں کو سزائیں ملنی شروع ہوں گی یہ فارورڈ بلاک سامنے آ جائے گا، اور پھر عمران خان کے لیے ایک بہت بڑا امتحان شروع ہوگا کیونکہ انہیں پھر ایک بار سب بندی کرنی پڑے گی. انہیں دیکھنا پڑے گا کہ کون ان کے ساتھ ہے کون نہیں، اور جو ساتھ تھے وہ ساتھ بھی تھے یا نہیں تھے. ابھی میں نیکسٹ ویلاگ میں ان لوگوں کے نام بھی آپ کو شیئر کروں گا جو فارورڈ بلاک کا حصہ بننے جا رہے ہیں. السلام علیکم.